سطل. बाल्टी, خضار. सब्जी, عدس. दाल, أرز. चावल, طحين. आटा, بصل. प्याज, بزيلة. मटर, فاضي. खाली, كيس. बैग, تنزل. तुम नीचे आ जाओ, ننزل. हम नीचे जाते हैं, أنزل. उतर जाओ, اركب. सवारी, اطلع. बाहर जाओ, خرج. बाहर, أخرج. बाहर निकलो, طلع. वो बाहर आया, منه. इधर उधर, أرض. जमीन, إيوه. हाँ, جاهز. तैयार, جاهز للأكل. खाने के लिए तैयार है, ملعقة. चम्मच, نصف. आधा, صحون. प्लेट, وسخ. गंदगी, إبريق. कैतली, غرورة. बातिल, جديد. नया, غديم. पुराना, وسط. दरमियानी, बीच, صديق. दोस्त, طاولة. मेज, فحم. कोयला, كنس. झाड़ू, لف يمين. दाएं मुड़ी, لف يسار. बाएं मुड़ी, قدام. सामने, ورا. पीछे, فوق. ऊपर, كاسة. गिलास, للاشتري. खरीदने के लिए, شتري. खरीदें, اشتري. मैं खरीदता हूँ,